बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वसीम सती। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे सानिया लाहौर मोटरवे के मरकज़ी मुलज़िम आबिद मलिक की गिरफ़्तारी के हवाले से, क्योंकि आपको याद होगा कि पिछले माह की 9 तारीख को एक वाक़या पेश आया था लाहौर मोटरवे पर, जहां पर 3 बच्चों के सामने उनकी वालदा के साथ एक ज़्यादती का अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। उस वाक़े का एक मुलज़िम शफ़क़त अली, जिसको पुलिस ने चंद ही दिन बाद गिरफ़्तार कर लिया था, लेकिन जो मरकज़ी मुलज़िम आबिद मलिक था उसको पुलिस गिरफ़्तार करने में नाकाम हो रही थी। और बिल आखिर 1 माह और 2 दिन के बाद आबिद मलिक को पंजाब पुलिस ने गिरफ़्तार किया। पंजाब पुलिस ने जब गिरफ़्तार किया तो इब्तदाई खबरें आ रही थी जी कि उसको फैसलाबाद से गिरफ़्तार किया गया, लेकिन आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि आबिद मलिक को फैसलाबाद से गिरफ़्तार नहीं किया गया। उसके साथ साथ आबिद मलिक को कितने लाख के एवज़ उसकी मुखबरी की गई, और उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि किस सियासतदान के पास वो इतना अरसा रहता रहा। आबिद मलिक के हवाले से जब खबरें चलना शुरू हुई कि आबिद मलिक को फैसलाबाद से गिरफ़्तार किया गया है, तो उसके बाद हमने जब सोर्सेज से जब बात की तो उन्होंने कंफर्म किया कि आबिद मलिक को फैसलाबाद से गिरफ़्तार नहीं किया गया, बल्कि उसको लाहौर के इलाके से उसको गिरफ़्तार किया गया। और ये वो इलाका है जहाँ पर आबिद मलिक के काफ़ी दोस्त वहाँ पर रहने वाले हैं, उसके रिश्तेदार भी वहाँ पर रहते हैं, रिंग रोड का एरिया आता है, और वहाँ से उसको गिरफ़्तार किया गया। मुज़ाद खबरें बड़ी चल रही थी और बड़ी चहमगोइयाँ चल रही थी कि आबिद मलिक जो है 3 दिन पहले भी एक छापा मारा गया था, और उस छापे के हवाले से भी कहा जा रहा था कि वहाँ पर आबिद मलिक को गिरफ़्तार किया गया। लेकिन ये तमाम की तमाम जो चीज़ें थी, ये क्या सरियाँ थी, ये झूठ पर मबनी जो खबरें फैलाई जा रही थी। असल मामला ये था कि 3 दिन पहले जब एक डीजी खान में जब एक छापा पड़ा, उसमें जब एक घर में जब पुलिस गई तो वहाँ पर 2 मर्द और ख़वातीन उनके साथ थी, और उनको वहाँ पर उन्होंने गिरफ़्तार किया। वहाँ पर आबिद मलिक वहाँ पर नहीं था, लेकिन आबिद मलिक के जो ताने बाने थे उन लोगों के साथ मिलते थे, उसके रवाबित उनके साथ हो रहे थे, टेलीफोन कॉल्स एक्सचेंज वहाँ पर हो रही थी। तो उनसे जब पूछगिछ की गई और उसके बाद उसको जब वहाँ से जब मालूमात इकट्ठी की गई तो आबिद मलिक के हवाले से काफ़ी मालूमात उनको वहाँ से मिली पुलिस को, और उसके बाद इसके गिरद घेरा जो था वो तंग किया गया। आपको याद होगा कि जब शुरू में जब ये वाक़या हुआ था तो उस वक्त 25 लाख रुपए इनाम की बड़ी इनाम की जो खबरें थी वो चल रही थी, और कहा जा रहा था कि पुलिस ने ऐलान किया है कि इनाम दिया जाएगा उस शख्स को जो कि इसकी मुखबरी करेगा, जो इसके बारे में मालूमात देगा, और उसका नाम भी इस जगह राज में रखा जाएगा। तो उसके लिए भी लोग काफ़ी कोशिश कर रहे थे कि इसको कहीं ना कहीं इसको पुलिस से पकड़वा कर वो इनाम हासिल किया जाए। तो आबिद मलिक की जो बीवी है, आबिद मलिक शुरू में उसके साथ अपनी साली के साथ राब्ते में था, और साली के साथ रब्ता करके अपनी जो मैसेज था अपनी बेगम को पहुंचाता था, और वहाँ से चीज़ें वो एक्सचेंज कर रहा था। तो पुलिस को जब उसकी साली के बारे में जब मालूमात मिली, और साली को जब इस चीज़ का एहसास हुआ कि अब इसके ऊपर इनाम भी है और ये पकड़ा भी जाएगा, तो साली ने भी वहाँ पर आबिद मलिक के साथ एक गेम की, और उसने उसको गिरफ़्तार करवाने के लिए अपनी तरफ से कोशिश की, और 2 बार वो साली से मिलने आया, एक पार्क में और एक उसको अपने घर में आया। तो वहाँ पर जो है पुलिस से गिरफ़्तार करने में नाकाम हो गई, वहाँ से वो बच निकलने में कामयाब हो गया। उसके बाद उसने अब डायरेक्ट अपनी बेगम के साथ रब्ता शुरू कर दिया, और जब उसने रब्ता शुरू किया तो वो जो असल नंबर उसकी बेगम के पास था वहाँ से उस पर रब्ता नहीं हो रहा था, बल्कि एक और नंबर उसकी बेगम इस्तेमाल कर रही थी। तो उनके साथ वो राब्ते में था, और रब्ता करके वो उससे मालूमात एक्सचेंज करता था, और उससे जो पैसों का जो मुतालबा भी करता था कि पैसे उसके पास कम पड़ रहे हैं आस्ता आस्ता। तो उसके बाद जब पंजाब पुलिस को और जब इन्वेस्टिगेटिव अदारों को जब इसके बारे में जब मालूमात मिली, तो उनने उसकी बेगम को उनने जब उसके पास गए, उसको जाके उनने पूरी इंफॉर्मेशन वहाँ से कलेक्ट की, और कलेक्ट करने के बाद उसकी बीवी को एक मोबाइल उन्हें थमा दिया, और उन्होंने कहा कि जब भी वो उनसे रब्ता करेगा आपने इस नंबर से पुलिस को आगाह करना है। तो बहरहाल आबिद मलिक चूँकि अपनी वाइफ के साथ तो मुसलसल राब्ते में था, और उसके साथ वो ये तमाम की तमाम मालूमात शेयर कर रहा था कि वक्त गुजरने के साथ साथ उसके पास जो पैसे हैं उनकी किल्लत बढ़ती जा रही है, और पैसे उसके पास ख़त्म हो रहे हैं, और उसका वो मुतालबा करता था। और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए उसकी वाइफ ने भी वहाँ पर स्मार्ट मूव की, और उसने इस लालच में कि उसको भी इनाम मिलेगा 25 लाख का, और ना जाने अदारों ने कितने उसको लालच भी दिए होंगे, और जिस तरह से उसको कन्विंस किया होगा। ज़ाहिर बात है ऐसे दरिंदा सिफ्त इंसान को गिरफ़्तार करने के लिए इसका जाल बिछाना पंजाब पुलिस का और दीगर जो अदारे हैं उनका ज़रूरी बनता था, और उसको गिरफ़्तार करना बहुत ज़रूरी था। तो उसकी बेगम जो थी उसने बड़ा किरदार अदा किया, और उसको गिरफ़्तार करवाने में,
اور جب سے اس نے پنجاب پولیس کی نے جب اس کو موبائل جب فراہم کیا تو اس کے بعد مکمل طور پر اس کی نگرانی کی جا رہی تھی، اور وہ فون کرتا تھا، اس کے ٹیلی فون کالز کے بارے میں پولیس کو آگاہ کیا جاتا تھا کہ اس نے کتنی کالز کی ہیں دن میں، وہ کیا باتیں کر رہا ہے، کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ تو اس کی باتوں سے یہی لگ رہا تھا کہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے اور وہاں پر سٹے کرنے کے لیے اس کو پیسوں کی ضرورت پڑ رہی ہے۔ اور بھی بہت سارے سہولت کار تھے جو اس کے لیے سہولت کاری کا بندوبست کر رہے تھے، وہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ وہ لوگ کیا کیا کر رہے تھے اس کے لیے۔ تو بہرحال عابد نے اپنی وائف کے ساتھ تمام کی تمام معلومات شیئر کی اور اس کو بتایا کہ اس کے پاس جو پیسے ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں اور اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور وہ مزید اس کو چھپنے کے لیے اور اپنے آپ کو پولیس سے چھپانے کے لیے اس کو پیسوں کی اشد ضرورت ہے۔ تو اس کی وائف نے وہ تمام کی تمام جو معلومات تھی وہ ان نے پولیس کے ساتھ شیئر کی، اور شیئر کرنے کے بعد ان نے جب پولیس کو بتایا، اور اس نے پولیس کو یہ بھی بتایا کہ آئندہ چند دنوں میں وہ میرے پاس آ سکتا ہے کیونکہ پیسوں کا مطالبہ کر رہا ہے۔ تو بہرحال اس کی وائف نے اس کو اپنے پاس بلایا، اور جو ان کے درمیان جو طے ہوا کہ میں آؤں گا اور پیسے لے کے واپس چلا جاؤں گا، تو عابد جب پہنچا تو اس کو وہاں پر پولیس نے گرفتار کیا، اور گرفتار کرتے وقت اس نے کوئی مزاحمت نہیں کی، کوئی بھاگنے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ اس کو اس چیز کا اندازہ ہو چکا تھا کہ وہ مزید بھاگ نہیں سکتا، کیونکہ 1 ماہ اور 2 دن بھاگنے کے باوجود وہ جو تھا پولیس کی گرفت میں آ چکا تھا، اور اس کو اندازہ ہو چکا تھا کہ چونکہ اس کے پاس پیسے ختم ہو رہے ہیں، اور اس کے جو مقامی سیاستدان، ہم نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیوز میں بتایا تھا کہ جو اس کی پشت پناہی کرتے تھے، جو اس کے ساتھ روابط رکھے ہوئے تھے، جو اس سے پہلے مختلف جگہوں پر پراپرٹیز پر قبضہ کروانے کے لیے اس کو استعمال کرتے تھے اور اس کو وہاں پر بٹھا دیتے تھے، اور اس طرح کے جو لوگ اس کے ساتھ جو ملے ہوئے تھے، جو چھوٹی چھوٹی وارداتیں کرتے تھے، ان کو یہ محض چند ہزار روپے دیتے تھے یہ مقامی سیاستدان، اور وہ وہاں پر جو اپنا کردار ادا کرتے تھے۔ تو ان لوگوں نے بھی اس کی کافی پشت پناہی کی، اور جب ان کو اندازہ ہوا کہ اب جو ہے قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ کافی ایکٹیو ہیں، اور اس وجہ سے پولیس کا ان تک بھی جب معلومات دینے کی جب پولیس پہنچنا شروع ہوئی، تو پھر انہوں نے عابد ملی کے اوپر سے ہاتھ اٹھا لیا، اور وہ جو مقامی جو لوگ تھے، کسی کا نام منشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہر انسان کی اپنی عزت نفس ہوتی ہے، چونکہ جب چیزیں ذرائع سے آ رہی ہوتی ہیں، خبریں ذرائع سے آ رہی ہوتی ہیں، تو پھر ان کو کنفرم کرنا ضروری ہوتا ہے، لیکن یہ تو 100% شور ہے کہ اس کو مقامی طور پر اس کو وہاں پر سپورٹ مل رہی تھی۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی پہ قانون انصاف کا جب ایک اجلاس ہوا تھا، اس میں سی سی پی او لاہور عمر شیخ صاحب جب پیش ہوئے تھے، تو انہوں نے وہاں پر کھڑے ہو کر انہوں نے وہاں پر ایک مشہور زمانہ ایک کرمنل شخص کے بارے میں جب بات کی تھی، تو محسن شاہ نواز رانجھا جو کہ مسلم لیگ نون کے ایم این اے ہیں، انہیں کافی وہاں پر انہوں نے کافی اعتراض کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ عابد ملی کے کیس کو ہمارے ساتھ کیوں ملا رہے ہیں اور اس کے ساتھ کیوں ملا رہے ہیں۔ تو یہ معاملہ جو تھا نیکسس تھا، یہ گڑ چوڑ تھا لوگوں کا آپس میں، تو اس کی وجہ سے اس کو سپورٹ مل رہی تھی۔ اور اب جو تھا معاملہ تھا 25 لاکھ روپے کا، تو 25 لاکھ روپے اس کی بیگم کو ملتے ہیں نہیں ملتے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن پولیس کے ساتھ اس کی وائف نے مکمل تعاون کیا، اور اپنے ہسبینڈ کو گرفتار کروانے میں اس نے پورا کردار ادا کیا۔ اور چونکہ عابد ملی نے ایک ایسا کام کیا ہوا تھا کہ جس کی جو سزا ہے وہ جتنی بھی بڑی سے بڑی سزا دی جائے پھر بھی کم ہے، اور اس کی خاتون جو اس کی وائف ہیں ان کو اس چیز کا ادراک ہو چکا تھا، پولیس ان کو سمجھا چکی تھی، کنونس کر چکی تھی، اور وہ متاثرہ خاتون جس کے ساتھ زیادتی کا واقعہ پیش آیا تھا، اس کی جو حالت تھی وہ بھی انہوں نے اس خاتون کو بتائی تھی، جس کے بعد خاتون کے دل میں رحم بھی آیا، اور شاید 25 لاکھ کا جو ایک انعام تھا وہ بھی اس کو لگ رہا تھا کہ ایک بڑی رقم ہے، کیونکہ عابد نے تو پکڑے جانا ہے، آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں اس نے پکڑے جانا ہے۔ تو خاتون نے اپنا کردار ادا کیا، اور اپنے ہسبینڈ مرکزی ملزم ثانیہ لاہور جو عابد ملی تھے اس کو اس نے گرفتار کروایا، اور پولیس نے اس کو گرفتار کیا، اور اب اس کا باقاعدہ اس کا ٹرائل جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے۔ اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے اپنے والدین، اپنے والد، اپنے بھائی سے کیا وہ گفتگو کرتا تھا، کیا ٹیلی فون کالز کرتا تھا، اور اس نے پولیس کے سامنے کیا بیان دیا ہے، اس کی تفصیلات بھی آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔